अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 2 रोज़ा दौरे पर चीन पहुंच गए हैं। अमरीकी सदर का कहना है चीनी सदर शी जिनपिंग से ईरान जंग बंदी पर तफसीली बात होगी। अमरीकी सदर के दौरा बीजिंग के बाद सीज फायर मुकम्मल जंग बंदी में तब्दील होगा। मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के लिए अमरीकी सदर का दौरा कितना सूदमंद साबित हो सकता है। जबकि दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अफगानिस्तान को वार्निंग देते हुए कहा है काबुल हुकूमत भारत की प्रॉक्सी बनी हुई है। वज़ीर दिफा का कहना है अफगानिस्तान दहशतगर्दी से बाज ना आया तो जो दिल्ली के साथ किया है वही काबुल के साथ करेंगे। अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान पर पे दर पे हमले, क्या अफगानिस्तान के खिलाफ फिर एयर स्ट्राइक का वक्त आ गया है? अफगानिस्तान दहशतगर्दों को लगाम नहीं देता तो पाकिस्तान की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए, ये हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। दूसरी जानिब सियासत की बात की जाए तो 28वीं तरमीम आ रही है जिसके लिए हुकूमत ने सलाह मशवरे शुरू कर दिए हैं। क्या पीपल्स पार्टी 28वीं तरमीम की सपोर्ट करेगी? 28वीं तरमीम में पाकिस्तान की आवाम के लिए भी क्या कुछ होगा? असद कैसर ने दावा किया है कि इमरान खान का मैंडेट छीना गया है। उन्होंने मुतालिबा किया है कि आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ दिया जाए। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान बर्फ पिघल सकती है या आने वाले दिनों में फिर तहरीक इंसाफ सड़कों पर हुकूमत को टफ टाइम देती नजर आएगी। सवालात बहुत से हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार अरबाब खिज़र हयात साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, नदीम कुरैशी साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, और कादिर मंदुखेल साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ऐसे कशीदगी के माहौल में अब अमरीकी सदर का चाइना का दौरा, सर क्या उम्मीदें लगाई जा सकती हैं इस दौरे से? देखिए जी, बीइंग एन ऑप्टिमिस्ट मैं समझता हूँ कि इंतहाई कलीदी दौरा है जिसमें पाकिस्तान के भी स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट पिन्हा है और एट द सेम टाइम मिडिल ईस्ट के अंदर जो एक दायमी अमन के लिए कोशिशें इसको जारी हैं, उसमें जो चाइनीज का रोल है उसको किसी सूरत भी आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते, ना उसको आप जो है वो डाइल्यूटेड फॉर्म में देख सकते हैं। तो लिहाजा इस दौरे से मैं समझता हूँ कि खासी जो उम्मीदें वाबस्ता हैं और बिल्कुल आपने से इब्तिदाइया में कहा कि एक परपेचुअल पीस की जानिब या एक ऐसे पीस एग्रीमेंट की जानिब बढ़ा जा सकता है कि जिसमें ईरानियंस के ऊपर भी जो है किस्म का मॉरल प्रेशर चाइनीज डाल सकते हैं, क्योंकि इस पर चाइना की जितनी एनर्जी की जो सप्लाई चेन है वो अपना हरमुज से आती है और इस वक्त तक उनका कोई भी जहाज जो है वो अमेरिकन ने ना तो रोका है और ना ईरानियंस ने रोका है। तो लिहाजा उसके जो स्टेक्स हैं या उसकी एनर्जी नीड्स हैं वो जरूर पूरी हो रही हैं। बट हैविंग सेड दैट, आज जब पहुंचे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप तो ये थोड़ी सी नोटिसेबल बात थी जिसका मेरे ख्याल में स्ट्रेटेजिक इफेक्ट आ सकता है और बैक होम अमेरिका के अंदर खासी क्रिटिसिज्म भी इस चीज को मिल सकती है कि प्रेसिडेंट शी एक सोल सुपर पावर के प्रेसिडेंट को रिसीव करने के लिए खुद नहीं आया और एक सेकंड टीयर की जो उनकी लीडरशिप है उन्होंने उनको रिसीव किया। 2 के जहाज के पास उनको रेड कार्पेट दिया गया। तो लिहाजा इब्तिदा से ही इस समिट की जो मुलाकात है जो प्रेसिडेंट शी और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान होने जा रही है उसमें थोड़ी सी शक शुबहात का एक अंसर जो है वो आया और मीडिया में आप देखेंगे कि अब से कुछ देर के बाद अमेरिकन मीडिया जो है जब सुबह होगी वहाँ पे स्पेशली तो वहाँ पे खासी मेरे ख्याल में क्रिटिसिज्म होगी। लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस, प्रेसिडेंट ट्रंप से कुछ भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 2 के जो चाइनीज हैं वो इतने कुछ ज्यादा वेलकमिंग नहीं थे, वो इफ्स एंड बट्स लगा रहे थे, शराइत कुछ सामने जो है इनडायरेक्टली रख रहे थे कि अगर प्रेसिडेंट ट्रंप ने आना यहाँ पर तो अपना हरमुज के अगेंस्ट जो उन्होंने ब्लॉकेट लगा रखा है उसको खत्म करना होगा, 1, और सेकेंडली जो जिस तरह से अटैक मशरिक़ वस्ता में हो रहा है और उनकी जो फ्यूल की जो एक सप्लाई चेन मुतासिर हुई है उसको 100% इंश्योर करना। और बड़े खुले और वाज़ेह अल्फाज में प्रेसिडेंट शी ने कहा कि हमारी जो अपना हरमुज है और उसके अंदर होने वाली जितनी अटैक्स हैं उसको फिर पोल रोकने की जरूरत है। तो लिहाजा इस तनाज़र के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप का डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि उन्होंने चाइनीज के खिलाफ टैरिफ्स लगाए और वहां पर उनके खिलाफ कुछ अगेंस्ट स्टेटमेंट्स भी दी, लेकिन वो चले प्रेसिडेंट ट्रंप की पर्सनालिटी के हिसाब से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इतना कमिंग किस्म का ये विजिट नहीं है और इसमें जो जियो इकोनॉमिक पार है चाइना की वो खुल के सामने आई है जिसका डायरेक्ट जियो स्ट्रेटेजिक लेवल के ऊपर भी आएगा। तो लिहाजा जियो इकोनॉमिक जो एक जिसकी लेंस से चाइना को देखा जाता है आजकल, उसने मेरे ख्याल में पहली जो किस्त है कि जैसे उनको रिसीव किया गया है उन्होंने अपनी डोमिनेंस शो कर दी, यानी दैट मीन टू से कि वो बहुत ज्यादा कोई विलिंग नहीं है, ये बहुत बड़ा वेलकमिंग नहीं है या
बहुत ज्यादा वो फोर्थ कमिंग नहीं है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प आए तो उसको बहुत वहाँ शादियाने बजाएं, लेकिन इस वक्त जो प्रेसिडेंट ट्रम्प हैं वो थोड़ा सा स्लिपरी स्लोप के ऊपर हैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के हिसाब से। जिस तरह इसराइल के अंदर जिस तरह लॉबी है, इसराइल लॉबी अमेरिका के अंदर, तो उस लिहाज से वो चाइनीज के फ्रंट जो है उसको थोड़ा सा डाइल्यूट करना चाहते हैं, क्योंकि रशियंस भी हैं, वो भी खासी हार्ड लाइनर पोजीशन है, फ्रांस की भी बहुत हार्ड लाइन पोजीशन है, यूरोपियन यूनियन की बहुत है। दो के इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर यूके के हैं वो थोड़ी टिल्ट दिखा रहे हैं टूवर्ड्स अमेरिकन, लेकिन जिस तरह से स्टार्मर साहब ने टिल्ट दिखाई, यूके ने इस तरह टिल्ट दिखाई टूवर्ड्स ट्रम्प, तो आपने देखा कि उनके इस्तीफे का मुतालबा आ गया यूके के अंदर। तो लिहाजा इसका ओवरऑल प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है वो स्लिपरी स्लोप पे हैं, लिहाजा उनको चाइनीज सपोर्ट की जरूरत होगी, या उनको उनके पीछे हेज बिहाइंड करने की कोशिश करेंगे। लेकिन बीइंग एन ऑप्टिमिस्ट, मैं समझता हूँ कि डिस्पाइट ऑल दैट अनवेलकमिंग काइंड ऑफ रिसेप्शन, स्टिल प्रेसिडेंट ट्रम्प वुड ट्राई के वहां से कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी उनके लिए मिल सके। बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। सर अब ये भी बताइएगा कि अब हम अफगानिस्तान की सूरत हाल देखते हैं कि जो कि एक दहशतगर्दी का मंबा बना हुआ है और भारत किसी के तौर पर काम करता नजर आता है। तो आज वज़ीर दिफा की जानिब से भी बड़ा एक साफ सुथरा जवाब उनको दे दिया गया है कि जो दिल्ली के साथ किया गया है वही उनके साथ किया जाएगा। तो सर ये एक सीरीज स्टार्ट होती है और उसके बाद फिर ब्रेक आती है, फिर दोबारा से वो अपने उसी काम पे लग जाते हैं। तो सर अफगानिस्तान बेसिकली चाहता क्या है? देखिए, गज़ब अल हक जो है वो हमने जो शुरू कर रखा है, अफगानी जो उनकी पूरी गवर्नमेंट है उनके जो जिस तरह वो सपोर्ट करते हैं स्टेट स्पॉन्सरिंग टेररिज्म को लेके और प्रॉक्सी वो जिस तरह बने हुए हैं, तो उस लिहाज से तो ये बनता है कि सेकंड एपिसोड जो है वो हमारे इस ऑपरेशन के जरूर शुरू होगी। आपने देखा कि हालिया दिनों में जिस तरीके के साथ एक टेररिज्म की न्यू एक वेव आई, एक लहर आई है पाकिस्तान के अंदर, तो उसकी दो वजूहात हैं इंडिया की जानिब से। सबसे पहले तो ये कि जिस तरीके से उन पे क्रिटिसिज्म हो रही है बीजेपी की गवर्नमेंट में, और स्पेशली वेस्ट बंगाल में जिस तरह से इलेक्शंस को मैनिपुलेट किया गया और उनकी जो लीक्स हुई हैं ऑडियो कॉल्स के, जिसमें उन्होंने कहा कि वहाँ पे ना सिर्फ धांधली करें ओपनली, बल्कि वहाँ पे इंटर जो रिलीजन फसाद जो है उसको क्रिएट किया जाए। इसी तरह मणिपुर और दीगर जो 7 सिस्टर्स हैं वो कह रहे हैं कि बांग्लादेश के साथ या तो इलाक करेंगे, सिलगुरी कॉरिडोर ऊपर वाली स्टेट्स जो हैं उनके साथ ही वेस्ट बंगाल भी हम मिल गए। तो लिहाजा इलेक्शन के अंदर जब होता है, और स्पेशली अब जिस तरह से हो रहा है, मैं समझता हूँ अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए वो फंडिंग उन्होंने एक किस्म की झोंकी अफगानिस्तान के अंदर कि जिससे ये हो रहा है। सेकेंडली जिस तरीके से मार्का हक की हमने सेलिब्रेशन की हैं, और इनसाइड इंडिया डोमेस्टिक उनका जो मीडिया है वो भी खासे जो है वो लते ले रहा है अपनी बीजेपी की गवर्नमेंट को लेके, ये मिलिट्री लीडरशिप को तो एक अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए वो पाकिस्तान के ऊपर एक एंगेज करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस, मेरे ख्याल में हमें कोलेटरल डैमेज को अवॉइड करते हुए सेकंड एपिसोड ऑफ जो गज़ब अल हक है वो मेरे ख्याल में हम बिल्कुल अफगानिस्तान के अंदर टारगेटेड कार्रवाइयां करेंगे, क्योंकि अभी जो ये वेव आई है नई कला कमाना किया तो रोकना बिल्कुल ठीक है, इसको रोकना जरूरी है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब, आपने इन तमाम अमूर पर तफसीलन गुफ्तगू की। अब हमारे साथ मौजूद हैं अरबाब खिजर हयात साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अरबाब खिजर हयात साहब, सर 28वीं तरमीम का शोर सुन रहे हैं, सर क्या है इस तरमीम में? देखिए सलमान भाई, जहां तक 28वीं तरमीम की बात है तो इसके बाद 29वीं तरमीम भी आएगी, फिर 30वीं भी आएगी। देखिए जो मुल्क के मफाद में होगा तो ये तरमीम आती रहेगी। बाकी जहां सर मफाद ही पूछ रहे हैं सर, इसमें मफाद की क्या चीज है, कुछ आप तक पहुंची सर? देखिए जो 18th अमेंडमेंट थी ना, उसमें कुछ गलतियां हुई थी और जिसे अभी हमें मानना भी पड़ेगा। एक तो ये देखिए कि हेल्थ जो है वो सूबों को दे दिया गया था, एजुकेशन वो सूबों के हवाले दे दिया गया था। तो मैं तो चूंकि इस वक्त खैबर पुख्तनख्वा में बैठा हुआ हूँ, तो यहाँ पर तो अगर आप हेल्थ और एजुकेशन के हालात देखें तो आपको मेरे ख्याल में रोना आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अब भी ऐसे स्कूल है कि जहाँ पे टीचर्स और बच्चे दोनों जो है वो जमीन पे बैठे होते हैं। हालांकि 18th अमेंडमेंट के बाद तो इनको तमाम इख्तियार दे दिए गए थे, उनको बेहतरी लेनी चाहिए थी, लेकिन वो बिल्कुल तबाही के दहाने पर चले गए हैं। इसके अलावा अगर हम हेल्थ की जानिब देखें तो खैबर पुख्तनख्वा की हुकूमत ने हेल्थ के हवाले से जो दावे किए थे, जो वो बुलंद व बांग वो बातें करते थे, तो मेरे ख्याल में अगर इस वक्त हम देखें तो खैबर पुख्तनख्वा के जो हॉस्पिटल्स है तो वहां पर आपको एक सिरिंज भी नहीं मिलेगी। हालांकि आए रोज वज़ीर आला ऐलानात करते हैं, कभी वो मर्दान चले जाते हैं, मैंने 50 अरब रुपए का ऐलान कर दिया,
کبھی جب وہ پشاور میں جلسہ کرتے ہیں یہاں پر وہ 100 ارب روپے کا اعلان کر لیتے ہیں. تو میرے خیال میں ان کو صرف اعلانات ہی آتے ہیں لیکن ان کو کام کرنا نہیں آتا ہے کہ ان پیسوں کو یوٹیلائز کس طرح کرنا ہے. ابھی میں آپ کو پشاور کی بات کروں گا, یہاں پر انہوں نے 100 ارب روپے کی جو بیوٹیفیکیشن کے لیے وہ اناؤنس کیا تھا یہاں پر پشاور جلسے میں. تو یہاں پر تو میرے خیال میں جہاں تک مجھے پتا ہے اور جو میں دیکھ رہا ہوں تو 2 لاکھ روپے بھی نہیں لگے ہیں. تو مجھے پتہ نہیں آ رہا ہے کہ یہ 100 ارب روپے کہاں پہ چلے گئے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ رمضان پہ بالکل ٹھیک جو انہوں نے اناؤنس کیا تھا وہ 12 ارب روپے, اس کا بھی ہم بار بار پوچھ لیتے ہیں. سر ہمارے ساتھ ندیم قریشی صاحب بھی موجود ہیں, رہنما تحریک انصاف. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر پنجاب اسمبلی میں تو آپ کی بڑی گھن گرج نظر آئی. سر کیا دیکھتے ہیں سر, 28ویں ترمیم آ رہی ہے, روک سکیں گے یا روکنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں بنیادی طور پہ دنیا بھر میں کانسٹیٹیوشن, قاعدے قوانین, ضابطے, معاشرے میں اعتدال کے لیے, معاشرے کے مختلف طبقات میں ہم آہنگی کے لیے, حکومت وقت پر عام آدمی کے اعتبار کے لیے بنائے جاتے ہیں. یہاں ایک عجیب ریت چلی ہے جب سے یہ فارم 47 کی سرکار کو اس ملک کی سیاست کا, یہاں کے انتظام و انصرام کا قبضہ دیا گیا ہے. میں اسے قبضہ ہی کہوں گا. تو انہوں نے ہر وہ قاعدہ قانون, وہ ضابطہ, وہ اخلاقی اقدار ان کو تہہ و بالا کر دیا جو ان سے کسی بھی بات سے باز پرس کر سکتا تھا. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کون سی دنیا کے حکمران ہیں جو اپنی مخلوق کو چکے. ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان کی عوام نے ان کو ووٹ نہیں کیا, یہ بات طے ہے, سب مانتے ہیں, یہ بھی مانتے ہیں, آپ بھی مانتے ہیں, میں بھی مانتا ہوں. لیکن اس کے باوجود بہرحال ماضی میں کبھی یہ عوام سے رابطے میں رہے ہیں یہ لوگ, یہ اتنے بے حس ہو سکتے ہیں, اتنے سنگدل ہو سکتے ہیں. میں نے سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ جس ملک میں ابھی آپ نے پنجاب کا ایک علاقہ ہے, وہاں پہ آپ نے سنا ہوگا کہ رکشے والے نے چالان کی, اپنے بار بار چالان کرنے پر ٹریفک پولیس کی طرف سے اپنے رکشے کو جلایا, اپنی بیوی کو قتل کیا اور خودکشی کر لی. اس طرح کے لاتعداد واقعات ہیں. میرا مقصد کوئی ناامیدی پھیلانا, کسی لوگوں کو مایوس کرنا نہیں, لیکن حالات یہی ہیں. جس ملک میں تاجر احتجاج پر ہو ان کو ایک وقت دے دیا جائے کہ جی آپ اس وقت پہ کام کریں اور اس کے بعد آپ کام نہیں کر سکتے. جہاں سرکاری مشینری کو منہ زور گھوڑا بنا کر عوام الناس کی زندگی تنگ کر دی جائے, پیٹرول جہاں 400-500 روپے کی حدود کو چھو رہا ہو, جہاں ایک ڈومیسٹک یونٹ کو تمام ٹیکسز اگر ملائیں تو وہ 150 روپے کا کاسٹ کر رہا ہو, جہاں خودکشیاں لوگ بھوک سے کر رہے ہو, اور دوسری طرف اشرافیہ کی زندگی میں علل تللے اور اشرافیہ کی زندگی کے لیے قاعدے قوانین بن رہے ہو. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب ایک مذاق ہے. یہ سیاست کی وہ نوٹنکی ہے جس نے پاکستان کی عوام کو اب سیاستدانوں سے بڑا مایوس کر دیا. یہ جتنی مرضی ترامیم کر لیں, یہ آئین کا جتنا مرضی آئین کا حلیہ بگاڑ لیں, جب تک عام آدمی کی زندگی میں بہتری نہیں آئے گی, جب تک معاشرے کے تمام طبقات اپنے آپ کو اس ریاست کے نیچے محفوظ اور متوازن محسوس نہیں کریں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ندیم قریشی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ہمارے ساتھ قادر مندوخیل صاحب بھی موجود ہیں. قادر مندوخیل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر پی ٹی آئی تو سراپا احتجاج ہے. سر آپ بتائیں سر 28ویں ترمیم میں کیا آ رہا ہے, کیا کوئی جو ہے پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان, نون لیگ کے درمیان کوئی دراڑ پڑنے والی ہے؟ کچھ اندر کی خبر بتا دیں ہمیں. بہت شکریہ سلمان کیانی صاحب. پہلی بات تو یہ کہ آئین کا آرٹیکل 239 یہ کہتا ہے کہ جب حکومتوں کے پاس 2/3 میجارٹی موجود ہو وہ 28ویں کیا 29ویں کیا 1028ویں بھی لا سکتی ہے. یہ تو ایک دیش کا فارمولہ ہے. بالکل ٹھیک. اب اس کے بعد مسلم لیگ نون جس طرح 27ویں ترمیم کو انہوں نے چھپا کے رکھا تھا اور بلاول بھٹو صاحب نے ٹویٹ کر کے پورے دنیا کو بتا دیے کہ بابا یہ چیزیں حکومت ہم سے مانگ رہے ہیں. ہم نے آپ نے دیکھا کہ آئینی عدالتوں جو چارٹرڈ آف ڈیموکریسی میں جہاں عمران خان صاحب کی بھی حامی بری تھی اور نواز شریف صاحب نے دستخط کیا تھا, ہم نے اس کو اوکے کیا ہے. اور اس کے علاوہ جو فوجی جو ان کا سیٹلمنٹ تھا, جو فوجی عہدے تھے ان کے بارے پہ جو فوج کا ایک انٹرنل معاملہ تھا اور اس کے اوپر پیپلز پارٹی نے ہاں کی. باقی جو چیزیں تھی اس پہ پیپلز پارٹی نے انکار کیے اور اسی وجہ سے مسلم لیگ نون نے اس کو اس 27ویں ترمیم سے بھی نکال دیا. ابھی جو چیزیں ہیں, لیکن نہ مجھے پتا ہے نہ آپ کو پتا ہے, لیکن خضر ایاز صاحب کی باتوں سے تھوڑا سا لگ رہا ہے
کہ یہ تعلیم اور صحت کے اوپر وار کرنے والے ہیں. تو بھائی آپ نے یہ دو مخبروں کو جو وزارتیں دی ہیں MQM کے, ایک وزیر تعلیم ایک وزیر صحت, جس کے پاس ایک پمز اسپتال اسلام آباد ہے, باقی پاکستان میں کچھ نہیں, جن کے پاس اسلام آباد میں ایک کالج ایک سکول ہے, باقی کچھ نہیں ہے. تو آپ ان کو وزارتیں دیتے ہوئے ذرا سوچ لیتے. میرے خیال میں ان کی اوقات کے مطابق تو وزارتیں ٹھیک دی ہے, لیکن اب ان کو اسرہ دینے کے لیے کہ آپ کو پورے پاکستان کی وزارتوں کا ایجوکیشن اور صحت کا مالک بنا دیں گے, یہ ان کی خام خیالی ہے. خام خیالی یہ ہے کہ میں تھوڑا سا قانونی اور آئینی طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. کراچی میں اگر آپ واقف ہو, ایک جناح اسپتال ہے, ایک SICVD جو دل کے امراض کا اسپتال ہے, اور ایک چائلڈ ہاسپٹل ہے جناح اسپتال میں کے ساتھ. وہ جو پہلے سندھ حکومت کو دی تھی تو وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کا کیس چلا تھا. ایون کہ سندھ حکومت وہ کیس سپریم کورٹ میں بھی ہار گئی ہے. وفاقی حکومت کا دعویٰ سچا ثابت ہوا کہ نیچے ان کی ملکیت ہے, مگر اس کے بعد وفاقی حکومت نے کہا جی ہمارے بس کی بات تو نہیں ہے, ہم نہیں سنبھال سکتے, تو واپس سندھ حکومت کو دینی پڑی. اس کے بعد 18ویں ترمیم کے ذریعے سندھ حکومت نے 10 ضلعوں میں NICVD کے ساتھ ساتھ SICVD جو ہے نا وہ بنا لی ہے. بے نظیر ٹراما سینٹر 15 منزل کراچی میں بنا لی ہے, اور لیور ٹرانسپلانٹ جو خیبر کے خیرپور کے ایک علاقہ ہے کمبٹ, وہاں پہ جو انٹرنیشنل لیول کا اور پوری دنیا سے لوگ لیور ٹرانسپلانٹ کی رہتے ہیں, اور 1.5-2 کروڑ کا علاج فری میں ہوتا ہے. یہ سارے ایک جال بچھا دی ہے. اب آپ مجھے بتا دیں کہ خضر صاحب نے پختونخوا کا حوالہ تو دے دیا ہے, لیکن اسے پنجاب کا نہیں دیا ہے. تو میں پنجاب کو بتا دیتے کہ پختونخوا خیبر پختونخوا کو چھوڑیے, وہاں تو چلو 18ویں ترمیم کے ذریعے اس کو لے لیے. آپ اپنی صوبے کا بتا دیں, میں نے اپنی صوبے کا آپ کے سامنے رکھ لیا ہے. باقی جو تعلیم ہے, یقیناً تعلیم کے حوالے سے بھی جو یونیورسٹی خیبر پختونخوا میں بنی ہے, صوبائی حکومت نے بنائی ہے, یا پنجاب میں بنائی ہے, یا سندھ حکومت نے بنائی ہے. اب آپ یہ سارا جو پینڈورا باکس ہے وہ کھول کے, اور وہ واپس آپ جو نا وہ چوچوں کا مربع بنا رہے ہیں, واپس ان کو جو نا وہ کچرے میں ڈال رہے ہو. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں ایسی ترامیم کا تو میں ایڈوانس میں کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کسی صورت میں نہیں مانے گی. بالکل ٹھیک ہو گیا, چلیں ٹھیک ہو گیا. ارباب خضر حیات صاحب, بات کریں اگر ہم گلگت کے الیکشن کے حوالے سے, تو سر یقینی طور پر PTI نے GDP جو ہے ان کے تھرو جو ہے وہ اپنے سارے جمع کروائے کاغذات, اور سر ان سے بھی پولو مین کا نشان واپس لے لیا گیا ہے. سر بلہ تو چلیں ٹھیک تھا, واپس لے لیا گیا, سر وہ بھی واپس ہو گیا. تو سر کیا اکیلے ہی الیکشن لڑنا ہے کہ سر کوئی اور بھی ہوں گے وہاں پہ الیکشن میں؟ سلمان بھائی پہلے تو ذرا میں 1-2 باتیں کلیئر کرتا چلوں, پھر میرے دماغ سے وہ نکل جائے گی. ایک تو مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی ہے کہ قادر بندوخیل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں یا وہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان ہوتے ہیں, کیونکہ جب بھی میں ٹاک شوز میں دیکھتا ہوں تو یہ تحریک انصاف کی زبان بول رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے پہلے وہ سچ ہے وہ اب آپ کو تحریک انصاف کا لگ رہا ہوگا سر, وہ تو سچ ہی بولیں گے, چلے جائے یا پھر وہ تحریک انصاف کے ساتھ چلے جائے. دوسری بات یہ کہ میرے PTI کے محترم دوست نے جو باتیں کی, تو میرے خیال میں وہ تو خیبر پختونخوا کی حکومت کی کارکردگی بیان کر رہے تھے, کیونکہ جو باتیں وہ کر رہے تھے وہ تو یہاں ہمیں خیبر پختونخوا میں نظر آ رہی ہے. وہ سب کچھ یہاں پر دیکھیں کہ پورا نظام تباہ ہے, کرپشن جس زوروں پہ چل رہی ہے. ابھی تک ہم نے, تو سر آپ نے ڈیلیور کر دیا ہے, تو سر GB کے الیکشنز جو ہیں وہ پھر کھل کے لڑیں. آپ کی تو بڑی زبردست, سر آپ نے بتایا کہ آپ نے سب کچھ کر دیا, تو سر پھر آپ دیں ان کو نشان ان کا, اور پھر الیکشن لڑیں ان کے ساتھ. دیکھیں GB میں جو ہے تو GB میں الیکشن تو پاکستان مسلم لیگ نون ہی جیتے گی, اس پہ تو کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں, کیونکہ GB کے عوام اپنا فیصلہ دے چکے ہیں کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس وقت جو GB میں جب بھی حکومت ہے, تو سر مخالفین کو انتخابی نشان تو دے دیں, پھر آپ جیتے ہیں تو سر پھر سب کہیں گے کہ آپ جیت گئے ہیں. سر آپ انتخابی نشان نہیں دیں گے تو آپ تو ان کو موقع دے رہے ہیں کہ وہاں پہ تنقید کریں, آپ کے الیکشن کی جیت پر تنقید کریں. GB کی تاریخ پہ نظر دوڑائیں تو جب بھی وفاقی حکومت جس کی ہوتی ہے GB کے عوام انہی کے ساتھ ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے سر اسی کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو سر دے دیں آپ ان کا جو انتخابی نشان ہے دے دیں, کیونکہ انہوں نے تو جانا آپ کے ساتھ ہی ہے. تو سر ان کو تو فائدہ ہی کوئی نہیں, وہ تو بلکہ الٹا آپ ان کو ایک سمپتھی کا سر کارڈ دے رہے ہیں کہ وہ کھیلیں. جو بھی ہو ان سے فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ دیکھیں عوام لوگ جو ہوتے ہیں نا, لوگ تو وہ بندے کو دیکھتے ہیں, وہ نشان کو نہیں دیکھتے ہیں. ابھی اگر میں یہاں پہ الیکشن لڑاؤں گا تو میرا نشان چاہے شیر ہو چاہے کچھ بھی ہو, لیکن لوگ تو مجھے دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ مسلم لیگ نون کا ہے, وہ مجھے ووٹ دیں گے. پچھلے نشانات پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, اس پر ہمیں میرے خیال میں بحث
करना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल और ठीक। एक बात वादे है कि GB का इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बारीक सिरे से जीतेगी और वहां पर हमारी ही हुकूमत बनने वाली है। चलें, ठीक हो गया। इसी पर मजीद गुफ्तगू करनी है, एक ब्रेक का कहा जा रहा है। तो नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद दोबारा से प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। नदीम कुरैशी साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, हमारे साथ मौजूद हैं। नदीम कुरैशी साहब, सर आपने अभी से ही सर धांधली का जो है वो शोर मचा दिया कि इंतखाबात से पहले ही मामला जो हैं वो खराब हो गए हैं। सर आपने तो पहले भी लैपटॉप पे भी हराया, जूते पर भी हरा दिया, तो सर कॉन्फिडेंट रहें, आपकी तो शख्सियात अहम है ना। देखिए, हमने तो हरा दिया, लेकिन क्या हमारी जीत को तस्लीम किया गया? पाकिस्तान की आवाम ने वोट से जिन लोगों को इंडोर्स किया कि ये हमारे हुक्मरान होंगे, उनको तो एक कागज पर नताइज मुरतब करके, मतलब जिसके 13,000 वोट थे उसके 1,30,000 कर दिए गए, और जिसके 1,30,000 थे उसके 13,000 कर दिए गए। ऐसा भूडा मजाक माजी में तो कभी देखने में नहीं मिला। अभी खिजर साहब जिस खुशफहमी का शिकार हैं कि जी लोग मुस्लिम लीग नून को वोट देंगे, जो हुकूमतें ताकत और इख्तियार रखने के बावजूद अंपायर को साथ मिला के, बल्कि अंपायर को बेहोश करके, अंपायर को नीम ख्वाबेदा करके मैच खेलती है, उनकी जीत को कोई तस्लीम नहीं करता। लोगों को पता है कि पाकिस्तान पे आज की जो सरकार मुसल्लत की गई, जब ये अपोजिशन में थे तो इनको 150 रुपए के पेट्रोल पे बड़ी तकलीफ होती थी, इनको 20 रुपए के डोमेस्टिक यूनिट पे बड़ी तकलीफ हुआ करती थी, इनको अशिया खुर्दनोश की उस वक्त की कीमतों पर बड़ी तकलीफ थी। इन्होंने बड़े लॉन्ग मार्च किए थे महंगाई के नाम पर। ये दावे किया करते थे 200 यूनिट फ्री देंगे, कोई कहता था 300 यूनिट फ्री देंगे। आज इनसे कादिर मंदोखेल साहब की जरा सी जायज बात भी बर्दाश्त नहीं हो रही, इन्होंने फौरन उनको एक बहुत बड़ा सर्टिफिकेट दे दिया। और मैं समझता हूं अगर सब लोग ये समझते हैं कि इस मुल्क में आम आदमी की वॉइस तहरीक इंसाफ है, तो ये हमारे लिए ऑनर है। लोगों पर, कौमों पर जबर के, जुल्म के और मुश्किल वक्त आते रहते हैं, लेकिन देखना ये होता है कि कौन सी कौमें हैं जो उनको बर्दाश्त करके बैठ जाती है और कौन सी अक़वाम है जो जद्दोजहद करती है। पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन बहादुर तरीन कौम रखने वाला मुल्क है। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा आज इस सोशल मीडिया के जरिए ये पैगाम, चूंकि और तो गले घोंट दिए गए हैं, ना कोई मीडिया पे बात कर सकता है, ना कोई अखबार में लिख सकता है, ना कोई और इनकी भी सच्चाई कर सकता है, ये खुद ही कह सकते हैं। मतलब इनका वजीर दाखिला अगर ये कहे कि इस मुल्क से 100 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग हो गई, वो कोई बात नहीं है। उस पर ना ये पता चला कि उन्होंने वो मनी लॉन्ड्रिंग की है और कौन मुल्जिम है और उन्हें कौन गिरफ्तार करेगा। और इस मुल्क का वजीर दिफा ये कहे कि इस मुल्क की ब्यूरोक्रेसी तो पुर्तगाल और यूरोप में प्रॉपर्टीज बना रही है। मतलब दो संजीदा तरीन, बिल्कुल ठीक हो, इतनी हम बात करें तो सिस्टम तो उसी वक्त अगर किसी में थोड़ा सा चुल्लू पर पानी होना तो वो हुकूमत उस पर डूब मरे। मैं तो ये लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, ये कहा। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। कादिर मंदोखेल साहब, सर आप देख लें कि हुकूमत कितना जो है वो उसको बाइंग क्या है पेट्रोल की और वो बेच कितने में रही है। तो सर महंगाई का एक दौर में एहतजाज तो आपने भी किया, तो सर अब महंगाई के ऊपर पीपल्स पार्टी इतनी खामोश? नहीं सलमान, बिल्कुल खामोश नहीं है। पीपल्स पार्टी ने असम्बली में भी पहले दिन हमारी जो तर्जुमान है शाज़िया मरी साहबा, उनका बयान आपके सामने है, और जितने भी हमारे साथी है वो हर रोज चैनल पे ये बात करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि इस जंग से 2 दिन पहले जो ये पेट्रोल डीजल 255 रुपए था, आज 415 रुपए में, बल्कि पेट्रोल पंप का कमीशन लगा ले तो 16-17 रुपए बन जाते हैं जी। और यही पेट्रोल है जो ईरान के जरिए 10-15 रुपए में स्मगलर लेके आते हैं, और पाकिस्तान के आधे से ज्यादा पेट्रोल पंप और डीजल और पेट्रोल यही इस्तेमाल करते हैं। यानी न हुकूमत को फायदा न आवाम को फायदा, अगर फायदा है तो पेट्रोल पंपों को और स्मगलरों को और दहशतगर्दों को। सलमान कियानी साहब, आपको याद होगा बलूचिस्तान में आए दिन दहशतगर्दी के वाकयात होते हैं। कभी आपने सुना किसी टैंकर डीजल के या पेट्रोल के टैंकर पे किसी दहशतगर्द ने हमला किया है? वो जारी बात है उन्हीं के जरिए आता है, स्मगलरों के जरिए, और आवाम को कुछ नहीं मिल रहा है। लेकिन मैं सद के जाऊं खिजर अयाज साहब के 160 रुपए जो 2 महीने के अंदर पेट्रोल डीजल ने बढ़ा है, ये गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आवाम तो दूर की बात है, इनके कैंडिडेट जो है ना वो भी बाहर नहीं निकल सकते। आवाम जूते मारेंगे इनको इस महंगाई और इस तूफान के सूरत-ए-हाल में। उन्होंने तो कहा हर डब्बे से शेर निकलेगा सर।
صرف پیٹرول پمپ ہر ڈبے سے شیر نکلے گا، ہر ڈبے سے منگل صاحب مجھے بولنے دے، سن لیں سر، ارباب صاحب آپ سن لیں ذرا ایک منٹ، آپ نے اپنی سر ٹرن پہ بتائی. جی قادر صاحب سر. دیکھیں میں بتاؤں کہ صرف پیٹرول ڈیزل مہنگا نہیں ہوا ہے، ساری چیزیں جو شیخ اور نوشے ساری مہنگی ہو چکی ہے. اور آپ دیکھ رہے پنجاب میں آئے دن لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، اور یہ جا کے اربوں روپے جو نا پبلسٹی پہ، یعنی 1 ارب روپے کا کام کرنا ہے تو 10 ارب کی پبلسٹی، 11 ارب روپے کا جہاز لے کے چلا رہا ہے، پتہ نہیں چل رہا ہے کون سے ضلع میں جہاز چلتی ہے، کہاں چلتی ہے. سوال یہ ساری چیزیں عوام کے ذہن میں، مندوخیل صاحب جیلانی صاحب نے جو گاڑی ارباب صاحب بس آپ کی طرف آ رہا ہوں سر، اس کے بعد سر آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں. صبر کا پیمانہ دیکھ لے کہ مریم بی بی کی جو نا وہ پبلسٹی تو ان کو اچھی لگتی ہے، مگر ذرا گلگت بلوچستان میں الیکشن میں تو جائے نا، ذرا کمپین تو کر کے دکھائے نا، آپ کو پتہ چل جائے عوام کا ریئیکشن کا. بالکل ٹھیک. خضر حیات صاحب ٹھیک ہو گیا، پوچھ لیتے ہیں سر. خضر حیات صاحب کھلا چیلنج ہے سر، نکل کے دکھائیں باہر وہاں پہ. سر وہ تو کہتے ہیں آپ باہر ہی نہیں نکل سکتے، آپ کہتے ہو ہر ڈبے سے شیر نکلے گا. ضرورت ہی نہیں ہے، گلگت بلتستان کے عوام ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمیں ویسے بھی ووٹ دے رہے. الیکشن تو دور نہیں ہے، پوری قوم دیکھ لے گی، پوری دنیا دیکھ لے گی کہ ڈبے سے جو بھی نکلے گا وہ شیر ہی نکلے گا. یہ کیا خیبر پختونخوا کی الیکشن نہیں ہوگا جو قادر صاحب سن لیں، وہ کہتے ہیں ہمیں تو کیمپین کی ضرورت ہی نہیں ہے. 47 کی حکومت قائم ہے. پھر ایک کام کرتے ہیں تحریک انصاف کو، سلمان راجہ جو الیکشن کمیشن کا بیٹا ہوا ہے، جس کا نہ کوئی ایکسٹینشن ہے نہ ری اپوائنٹمنٹ ہے، اس کے ذریعے تو الیکشن کرانا ہی غیر آئینی ہے. چلو غیر آئینی صحیح ہے تو دے دے تحریک انصاف کو سمبل دینے میں کیا حرج ہے، دے دے ان کو کھلم کھلا اجازت دے دے. سب پارٹیوں کو ایک صاف پاکستان کے آئین کے تحت حق ہے، تو پتہ چلے گا کہ وہ جو وہاں سے ڈبوں سے شیر نکلے گا یا لومڑی نکلے گا، وہ تو پتہ چل جائے گا الیکشن والے دن. پھر پریشانی کس بات کی؟ بھائی وہ منتخب صاحب نے ابھی تک اپنے آپ کو کلیئر نہیں کیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے یا وہ پیپل پارٹی کے ساتھ ہے. سر وہ تو جیالے ہیں سر، آپ کو پتہ ہے جیالہ ایسا ہی ہوتا ہے سر. وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ غلط ہوگا ہم اس کے خلاف ہوں گے. اگر یہ اتنا وہ ہے، میں پیپلز پارٹی کا کارکن ہوں، میں پیپلز پارٹی کا کارکن ہوں، اگر میں جائز بات کروں تو ان کو آگ لگتی ہے. جو بے نظیر انکم سپورٹ کی چیئرپرسن ہے ان کا ہوتا چھوڑ دے، پھر یہ اس قسم کی باتیں کرے. تو یہ تو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ حکومت کے خلاف باتیں. ارے بھائی جو میں نے سوال کیا اس کا جواب دے دینا، کچڑ اچھالنے کے بجائے سوال کا جواب دے. قادر صاحب ویسے سارے آئینی عہدے تو آپ کے پاس ہی ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. بالکل ٹھیک. آپ نے جو پیٹرول ڈیزل مہنگائی کی ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا عوام آپ کے ساتھ کیا کرنے والی ہے. سر ٹھیک ہے سر، ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. قادر منتخیل صاحب سارے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ سارے آئینی عہدے تو آپ کے پاس ہی، اسی پر مزید بات کریں گے. تو ناظرین ایک شارٹ بریک کے بعد پروگرام کا سلسلہ یوں ہی جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ندیم قریشی صاحب رہنما تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود ہیں. ندیم قریشی صاحب، آپ کی جانب سے اب حکومت کو اگلے منگل تک کی ڈیڈ لائن دے دی گئی اور بتایا گیا کہ احتجاج تو اب بڑا سختی کے ساتھ کیا جائے گا اور معاملات جو ہیں وہ اب ایسے نہیں ہوں گے جیسے ابھی چل رہے ہیں. تو سر کیا اسٹریٹجی ہے؟ ہم آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ اچکزئی صاحب کے پیچھے ہیں، اچکزئی صاحب منظر سے ہی غائب ہیں. تو سر کیا کر رہے ہیں؟ ایسی اپوزیشن سے تو بہتر ہے کہ سر صلح کر لی جائے، کیونکہ صلح ہوگی تو شاید ملاقات ہو جائے. ویسے تو پیشگوئی یہی ہو سکتی ہے کہ ملاقات نہیں ہونی. سر دیکھیں آپ کو گزارش کر دوں، اچکزئی صاحب بالکل فرنٹ فٹ پہ ہیں. ہماری جو اسٹریٹجی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. ابھی جب قادر منتخیل صاحب نے بڑی سچی اور کھری گفتگو کی تو میرے بھائی خضر صاحب نے فوری طور پہ ان کو تحریک انصاف سے منسوب کر دیا. مطلب آج کے حکمرانوں کو خوشامد کرنے کا اور خوشامد سننے کا اتنا چسکا مل گیا ہے کہ ان کے سامنے اگر سچ بات کی جائے تو یہ سیخ پا ہو جاتے ہیں. آج جن لوگوں کے ہاتھ میں ملک کی باغ ڈور ہے وہ اس ملک کے لیے خطرہ ہیں، وہ اس ملک کی معیشت کے لیے خطرہ ہے، عام آدمی کے لیے خطرہ ہے. تحریک انصاف کی جو جدوجہد ہے وہ اس ملک میں رول آف لا کے لیے ہے. کس قدر ظلم ہے کہ ایک شخص سابق وزیر اعظم ہو، پاکستان کی ایک مقبول ترین پارٹی کا سربراہ ہو، اور ان کو یہ رات کی تاریکی میں علاج کے لیے لے کر جائیں، ان کے کسی فیملی ممبر کو خبر نہ ہو. یہ لوگوں کو آپ جبر سے، ظلم سے، زیادتی سے، خوف سے ایک حد تک روک سکتے ہیں. یہ صبر کا پیمانہ لوگوں کا لبریز ہونے کو ہے. ہم بالکل نہیں چاہتے اس ملک میں کسی بھی طرح جو معاشی حالات ہیں اس ملک کے، چونکہ یہ ٹی وی کی سکرین پر اور حکمرانوں کے ترجمانوں کو اگر چھوڑ دیا جائے تو یہاں ایک بدحالی اور نا امیدی اور مایوسی کی کیفیت ہے جو ان حکمرانوں کی نحوست کی وجہ سے اس ملک پر طاری ہے. میں آج بھی سمجھتا ہوں ہم نہیں چاہتے کہ قانون کو توڑا جائے، اس ملک میں کوئی اور انارکی پھیلے. یہ ایک وقت ہے ان لوگوں کے لیے جو 40-45 سال
जमहूरियत का राग लाते रहे, लोगों को ये फरमाते रहे जी वोट को इज्जत दो, हम अपने मुखालिफिन के साथ ज्यादती नहीं करेंगे, हमारे दौर में कोई सियासी कैदी नहीं है, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, अवाम को ताकत का सा चश्मा होना चाहिए। ये ठीक तीन हो सब गया लोगों सर, के ठीक लिए हो। ये एक पॉइंट है कि ये लोगों जी, को उस जगह पर ना लेके जाए कि जहां फिर अमन भी खतरे में पड़े, बिल्कुल जहां ठीक, इस मुल्क को मजीद किसी इम्तिहान का सामना करना पड़े। बिल्कुल ठीक। अच्छा कादिर मंदुखेल साहब, यकीनी तौर पर पीपल्स पार्टी ने भी महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया और पीपल्स पार्टी हमेशा से कहती रही कि वो आवाम की तर्जुमान पार्टी है। तो सर एक महंगाई के खिलाफ एहतजाज आलमगीर खान साहब ने भी किया था सर, वो अभी तक गिरफ्तार हैं। तो सर क्या किसी का एहतजाज भी अब बर्दाश्त नहीं, वो भी महंगाई के हवाले से? नहीं, सलमान कियानी साहब, वो महंगाई के हवाले से कोई गिरफ्तारी नहीं होती है। और अगर आप कराची से वाकिफ हो तो कराची भी का जो प्रेस क्लब है उसमें डेली एक नहीं बल्कि दर्जनों यहाँ पे एहतजाज होते हैं। और यकीनन पुलिस खड़ी होती है कि कोई इस तरह कोई सूरत हाल ना हो, नाखुशगवार वाक़या ना हो। और फिर उसके बाद अगर कोई शख्स कानून हाथ में लेता है या आपको पता है पथराव भी करते हैं, 10 चीज़ें, मुझे आलमगीर साहब के केस का नहीं तफसील पता कि उसके अंदर उसके ऊपर कौन सा सेक्शन लगे हैं। और फिर जो एहतजाज की आप बात करें, अगर एहतजाज के ऊपर कोई बंदा गिरफ्तार होता है तो छोटा मोटा वकील मैं भी हूँ, वो तो वैसे एक दिन में जो है ना वो कोर्ट जमानत दे देती है। और या जो अगर 151 के केसेस होता है उसमें तो जमानत की भी जरूरत नहीं होती, तो वैसे कोर्ट उसको बरी कर लेती है। तो मुझे उसकी तफसील नहीं पता कि उसकी ठीक, क्या मुकदमात है, क्या उसके सेक्शन लगे हुए। लेकिन आप देख रहे हैं कि आए दिन यहाँ पे एहतजाज हो रहे हैं और एहतजाज होते रहते हैं। और यकीनन एक जमहूरियत का हुस्न है कि एहतजाज हर किसी को हक है। और बिल्कुल हमारी आइन के आर्टिकल 8 से 28 तक ये लिखा है कि आप जो है ना फंडामेंटल राइट्स है, आप एहतजाज और जलसे जुलूस और सारे, लेकिन कानून के दायरे में। जहां जहां कोई कानून के दायरे से बाहर जाते हैं तो यकीनन वो फिर कानून की गिरफ्त में आते हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा अरबाब खिजर हयात साहब, महंगाई की जहां पर बात होती है और वहीं पर हमें फिर कुछ और मामलात भी नजर आते हैं कि जहां पर हुकूमती वज़रा ये बयान देते नजर आते हैं कि क्योंकि एफबीआर अपने हदफ अचीव करने में नाकाम हो गई तो पेट्रोलियम मसनूआत से अगर टैक्स आ रहा है और पैसा आ रहा है तो वो भी ठीक है। तो सर ये क्या जस्टिफिकेशन है, क्योंकि वही शख्स के जो टैक्स जमा भी करवा रहा है, पेट्रोल की प्राइस तो वो भी पे कर रहा है, टैक्स की उसमें टैक्स की प्राइस वो भी पे करेगा। तो आप समझते हैं ये जस्टिफाइड है कि जिस तरह से बताया जा रहा है वो शख्स के जिस पे टैक्स बनता ही नहीं उसको भी देना पड़ रहा है? देखिए सलमान भाई, हुकूमत से बाहर बैठना और हुकूमत के अंदर बैठना ये दो अलग अलग बातें हैं। देखिए कोई हुकूमत ये नहीं चाहती है कि वो तो अपने सर पर यही तो मसला है सर, जब ऑपोजिशन में होते हैं तो सर आपके दावे कुछ और होते हैं, बातें कुछ और होती हैं। तब वो 3 रुपए पेट्रोल की प्राइस बढ़ जाए तो आप कहते हैं कि अगर बढ़ जाए तो वजीर आजम चोर होता है। तो यहां पे तो सर सैकड़ों बढ़ जाते हैं अब तो। देखिए उस वक्त के हालात में और अभी के हालात में जमीन आसमान का फर्क है। दूसरी बात यह है ना, देखिए कि अगर आज से 15 या 5 साल चले, 6 साल पहले एक चीज 2 रुपए की थी तो क्या आज भी वो 2 रुपए की है? वो जरूर वो 10 रुपए की हो चुकी होगी। तो देखिए ये बातें तो मेरे ख्याल में वैसे सर फजूल लेकिन वो बातें तो हैं इन्फ्लेशन कि का उस रेट वक्त भी आज होता है से ना 5 सर, साल उसके पहले पेट्रोल मुताबिक। 200 हाँ रुपए जी, का था तो आज भी क्या 200 रुपए का होगा? ये तो हो ठीक। नहीं सकता है। और देखिए हमें 2029 के इलेक्शन में जाना है, तो अगर हम अवाम पर बोझ डालेंगे तो क्या अवाम हमें वोट देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे। लेकिन हम इस सख्त वक्त का मुकाबला कर रहे हैं। आपको पता है कि मेरे ख्याल में आप ही के शो में मैंने कहा था कि जब आपके साथ बातचीत हो रही थी तो आपने कहा था कि पेट्रोल पता नहीं 100 रुपए के 200 रुपए ज्यादा होने वाला है, लेकिन वो सिर्फ 6 रुपए ज्यादा हो गया था। आज भी बिल्कुल देखे ठीक। ना, ओगरा वालों ने जो है ना वो 54 रुपए की सब्जी दोबारा भेजी है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब जहां तक मुझे पता है वो उसे रिजेक्ट कर लेंगे। तो देखिए जो इस वक्त की जो हुकूमत है ना, तो उनको बहुत से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और हम चाहते हैं कि अवाम को हर तरह से रिलीफ दे दे। अभी आप देखिए कि गुज़श्ता रोज प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल साहब ठीक, ने जो बिल्कुल ठीक, अवाम को अच्छी बात है। घरों आवाम के को लिए 1 करोड़ बिल्कुल रुपए ठीक। तक वो स्कीम का ऐलान किया है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो ठीक है, अवाम आवाम को भी रिलीफ दे। रिलीफ ही चाहिए, बिल्कुल ठीक। अरबाब खिजर हयात साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, नदीम कुरैशी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया और कादिर मंदुखेल साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर मुश्किल हालात हैं, लेकिन जहां पर हुकूमत ने मौशी तौर पर कामयाबियां समेटी थी वहां पर इसी पेट्रोलियम प्राइसेस ने और बाकी महंगाई ने उनकी इन कामयाबियों को गहना दिया है। जरूरत इस अमर की है कि हुकूमत कोई सोच विचार करे, कोई स्ट्रेटजी ऐसी बनाए कि गरीब जो तबका है वो गुर्बत में मारा ना जाए, बल्कि उसको कहीं ना कहीं से कोई ना कोई हुकूमती हेल्प मिले और वो एक दफ़ा फिर से अपने पांव पर खड़ा हो। इसी उम्मीद के साथ एक नए प्रोग्राम के साथ कल फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़।